बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू आज़ाद अकेडमी BJR। मंगा तास्ता द इस्लामिक चिल्ड्रन अकेडमी पशतना मुखातिबियो द अंग्रेज़ी ग्रामर पर पुख्तो जब के दे यादवलो कोशिश को और द जान पे द पोहगवलो कोशिश को पदे लेक्चरों पदे सिलसिला के नन चे मंगा कम लेक्चर अरेंज करे दे नुदा दे द क्लासेस पर बारह के द देना मख के मंग पर फ्रेजेस बाने जान पोए करे दे नन पर क्लासेस जान पोए को च क्लास सतवायु नो राज़ई च दे सेंटेंसेस बाने गौरुकू द अवलने सेंटेंस माली कले दे दे रेस्टेड इन द इवनिंग मंगा च संगा ऑलरेडी सेंटेंस पे जनू द सेंटेंस पबारा के च कम लेक्चर मख के तेर शवे दे पा आगे के मंगा द खबर वाज़ह करे दा और बदे जान पोए करे दे ची ओ सेंटेंस आगा द अल्फाज आगा मजमूई तवेले की गई च आगा पूरा मकसद और मफहूम वाज़ह की पूरा इस किस्म का मैं पके पाती नशी लका मंगा च वो तो पुख्तों की पूरा खबर आवायु या अल्फाज वदा से मजमुआ छपा आगे की पूरा खबर द जुमले बिया द साख्त पर लिहाज माने द्वा हिस्सी हुई द स्ट्रक्चर द साख्त चमंग जोड़ो नुदा पदवो हिस्सों की यो हिस्सा आ गई द कम प बारह के आगा वर्ल्डी च द कम प बारह के खबर की यानी मंग च सेंटेंस शुरू को यू खबर शुरू को नो अवल द चशी या द यो सली या द यो जी या द सकार नुम अखलू और ब्या द हाग प बारह की खबर नूर बाकी खबर द हागे प बारह के को द कम वर्ल्ड चे इस्तेमाल शवी द अगशी अगसड़ी या गजी या द हाग कार द पारा नो तगता सब्जेक्ट वेले की च द सब्जेक्ट थे और आगा बाकी जुमला चे कमदा नो आगा छूं के खबर कई द दक्का कस याद दगा शी यार दगा जी यार दगा कार पर बारह के नो आगे तमंगा प्रिडिकेट हुई यानी द यो सेंटेंस दो हिस्से हुई सब्जेक्ट और प्रिडिकेट उस राज़ी मंगा पदे जुमलों के पदे बाने गौर को पदे वाला ने सेंटेंस के दे रेस्टेड इन द इवनिंग पदे के चमंगूरू नुदा दे हागा लफ्ज़ दे द कम पर बारह की खबर रखीगी नो लिहाजा दा सब्जेक्ट शो दे तब मंगा सब्जेक्ट वायु दा सब्जेक्ट दे सका चर दे पर बारह की खबर रखीगी रेस्टेड इन द इवनिंग दा च कम दे नो दा प्रिडिकेट दे जका च दा आगा खबर दा कम चर दगा कस पर बारह की दा आगा खबर दा नो लिहाजा दा प्रिडिकेट शो मंग सर दो हिस्से राले वस यो सेंटेंस चे पहागे के अमदक यो सब्जेक्ट भी और यो प्रिडिकेट भी नो दे तमंगा सिंपल सेंटेंस वायो और लका दाची कमी देता ची यो सब्जेक्ट और यो प्रिडिकेट भी नो दाची कमी नो दा यो क्लास दे तमंगा क्लास वायो जदा क्लास दे यानी क्लास द जुमले ये वदा से हिस्सा चपा आगे की खपल सब्जेक्ट और खपल प्रिडिकेट हुई नुहागे तब मंगा क्लास वायु लका वस दे लांदिने सेंटेंस था मंगरा कुजीगु पदी जुमला के कमंगुरु दे वर वेरी टायर्ड न पदी की चिमंगुरु यो दल तके यो लकदा दे पके सब्जेक्ट वर वेरी टायर्ड दाई प्रिडिकेट ब्या दे दाई सब्जेक्ट could not rest for a long time दाई प्रिडिकेट जकच दा खबर दा चिर द सब्जेक्ट पर बारह की उस दा उगत सेंटेंस थे और पदे के मंग दुआ हिस्से राले द्वाड़ा हिस्से खपल सब्जेक्ट और खपल प्रिडिकेट लरी दा अवलने हिस्सा खपल सब्जेक्ट और खपल प्रिडिकेट लरी दा द्वैम सेंटेंस चिकम दे दा द्वैमा हिस्सा दे सेंटेंस चिकम दा नो दाम खपल सब्जेक्ट और खपल प्रिडिकेट लरी नो लिहाजा दा द्वाड़ा चिकम दी दे तब मंगा क्लासेस वायु दा द्वाड़ा क्लासेस दी और पदे सेंटेंस के द्वा क्लास दी पदे सेंटेंस के द्वा क्लास राला और द्वाड़ा मंगा रावताल पसबाने प कंजंक्शन बाट बाने रातले शिवी दी नो दा यो उगत सेंटेंस थे और पदे के द्वा हिस्सी दी और द द्वाड़ो हिस्सो खपल सब्जेक्ट खपल प्रिडिकेट लरी उस का दा द्वाड़ा सेंटेंसेस चिकम दी
دا دواړه پارټس دا دواړه کلازز که فرض کا منګه بیل بیل کو نو دا به بیا هم خپل مطلب پوره واضح کوي لکه دته به د نور چا ضرورت نه پیښیږي که موږ ته دا را بیل کو دی ور ویری ټایرډ نو دا یو ځان له کمپلیټ سینس والا کمپلیټ مکمل مفهوم والا جمله ده او خبره ده پوره خبره ده دغه رنګې که دا موږ د سنټنس نه راوباسو دی کوډ ناټ ریسټ فار ا لانګ ټایم که موږ دا هم ځان له کو نو دا هم ځان له ښه پوره مفهوم په خپله باندې واضح کولی شي لہذا د سنټنس کې یو داسې کلاز چې هغه خپل مفهوم په خپله باندې واضح کولی شي او دیتا د بل نور دغو د مدد ضرورت نه د نور د بل کلاس ضرورت ہوتا نه د بل څه ورډز نور ضرورت ہوتا نه پیښیږي نو دغه ته موږ بیا پرنسپل یا مین کلاس وایو پرنسپل یا مین کلاس دغه ته ویل کیږي نو دا زموږ سره د کلاس یو قسم راغی پرنسپل کلاس یا مین کلاس پرنسپل هم متویل کیږي او مین کلاس هم متویل کیږي او انډیپینډنٹ کلاس هم متویل کیږي دریم نوم یې دی انډیپینډنٹ کلاس هم دیته دیتا انډیپینډنٹ ځکه وایو چې دا په خپل مفهوم کې بالکل په چا نه ډیپینډ کوي انحصار په چا نه کوي دا بالکل په خپله باندې خپل مقصد واضح کولی شي نو لہٰذا دا آزاد دی د بل چا باندې د دې ته انحصار نه کیږي نو دا په دې وجه باندې دې ته موږ انډیپینډنٹ کلاس وایو مین کلاس ورته په دې وایو چې چونکې د خپل مقصد خپله خبره په خپله باندې کوي نو لہٰذا مرکزی خبره کوي نو لہٰذا دا مین کلاس دی پرنسپل کلاس یعنی غټ کلاس دی په دې وجه چې دا هغه خپله خبره مرکزی خبره اهمه خبره دا په خپله باندې کوي نو لہٰذا مین کلاس دی اوس د دریم سنټنس ته چې موږ راشو نو دې کې دی دی ریسټډ وین د ایوننګ کیم یو ځل بیا دا موږ په دوه حصو تقسیمولی شو دی ریسټډ یعنی یو حصه زموږ سره دا شوه دی ریسټډ بله زموږ سره راله د ایوننګ کیم اوس که په دې کې موږ سوچو دا بیا زموږ سره دوه کلاس دي په دې اولني کې دی سبجیکټ دی ریسټډ یې پریډیکیټ دی دې کې ایوننګ سبجیکټ دی کیم چې کوم دی دا پکې پریډیکیټ دی نو لہٰذا موږ سره بیا یو ځل دوه کلاس راغله خو اوس په دې کې که فرض که موږ دا د دې سنټنس نه بار دا اولنی کلاس راوباسو دی ریسټډ نو لکه دا مفهوم پوره واضح کوي دی ریسټډ هغې آرام وکړه لکه خبره پوره ده مفهوم پوره واضح کوي نو لہٰذا دا چې دی نو دا به په دې سنټنس کې به موږ وایو چې دا مین کلاس دی یا پرنسپل کلاس دی یا انډیپینډنٹ کلاس دی خو دا بل کلاس چې دی د ایوننګ کیم اوس د ایوننګ کیم که موږ د دې سنټنس نه بار راوباسو نو په دې کې خو خپل سبجیکټ خپل پریډیکیټ پکې دی خو دا مفهوم یوازې پوره نه واضح کوي وین د ایوننګ کیم کله چې ماښام شو نو څه شو خبره پوره نه واضح کیږي دې ته ضرورت دی دې کلاس ته ضرورت دی د دې بل کلاس چې کله ورسره دا موږ ملګری کړو نو د دې مفهوم واضح کیږي که فرض که دا ورسره موږ نه ملګری کړو نو د دې مفهوم نه واضح کیږي نو لہٰذا یو داسې کلاس په یو سنټنس کې چې هغه خپل مفهوم که د هغه سنټنس نه موږ بار راوباسو او خپل مفهوم په یوازې بغیر د هغه بل نه نشي واضح کولی نو دې ته بیا موږ سوبارډینیټ کلاس وایو چې دا سوبارډینیټ کلاس دی دې ته ویل کېږي سوبارډینیټ چې دا سوبارډینیټ کلاس دی دې ته بل نوم هم وایي ډیپینډنټ کلاس دا ډیپینډنٹ کلاس هم دا دوه نومونه دی له موږ ورکولی شو دې ته ولې سوبارډینیټ ویلی کېږي سوبارډینیټ ځکه چې دا مین کلاس چې کوم دی دا بل مین کلاس دی دا مرکزی خبره کوي په خپله خبره واضح کولی شي او مرکزی خبره دا کوي نو لہٰذا دا مین کلاس یا پرنسپل کلاس یا انډیپینډنٹ کلاس دی د ته د بل ضرورت نشته خو لیکن دی ډیپینډ کوي دی انحصار کوي په دې بل کلاس باندې د خپل مفهوم واضح کولو دپاره د دې وجې نه دې ته موږ وایو چې دا ډیپینډنٹ کلاس دی
या सबॉर्डिनेट थे यानी द दे सबॉर्डिनेट थे द दे मातहत थे कदाश्ता नो दा बई कदा नश्ता नो दा बनी ज़का च द खपल मकसद नशी वाज़ह कवले नो लिहाजा ज़मंग सरा द क्लास सथवई और बिया प क्लास 100 किस्म दी द क्लास ज़मंग सरा 2 किस्म दी गट यो प्रिंसिपल क्लास यो बल सबॉर्डिनेट क्लास च द हगी नमूना दी प्रिंसिपल क्लास तमंग 2 नमूनालू प्रिंसिपल क्लास मैन क्लास और इंडिपेंडेंट क्लास और दाबल चे कम देन तो सबॉर्डिनेट क्लास या डिपेंडेंट क्लास वायु उस द क्लास चे कम दे नूर दे बेखपल नूर किस्मू नदी चे दा फंक्शन दा क्लास लकमंग चे प फ्रेजेस के याद करूँ चे फ्रेजेस मुख्तलिफ फंक्शंस कई और चे मुख्तलिफ फंक्शंस कई नो मंगे बे प आगा नमूनों पे जनो दगा रंगी क्लासेस हम मुख्तलिफ फंक्शंस कई चे कला दा मुख्तलिफ फंक्शंस कई नो लिहाजा दगा बाने बे मंगा बे गुरु पर आगे लिहाज बाने रदे किस्मुना ब मंगा गुरु और मुंतबे काइंड्स राजी मखेता नो आगबा पबल लेक्चर के को थैंक यू वेरी मच।